اور ज़कात को भी नमाज को भी कायम कर रहे हैं और ज़कात भी अदा कर रहे हैं, तो इनके अजर तो इनके रब के नज़दीक ही हैं। और अजर का एक अल्लाह तबारक व तआला ने झलक क्या दिखा दी, वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। इसके बारे में कल भी बात हो गई कि ना तो उनको कोई खौफ होगा और ना ही वो गमगीन होंगे। इसकी कल तफसीर बयान हो गई थी कि मुस्तकबिल का कोई उन्हें अंदेशा नहीं होगा और माज़ी का कोई पछतावा उन्हें नहीं होगा। अगली आयत में फरमाया कि ए लोगो, अल्लाह ताला से डरो, ए ईमान वालो, अल्लाह ताला से डरो और जो कुछ सूद में से बाकी रह गया है वो सारे का सारा छोड़ दो अगर तुम ईमान वाले हो। तो ये सूदी कारोबार के ऊपर एक तरह से हम कह सकते हैं अल्लाह तबारक व तआला ने आखिरी ज़रब लगा दी कि मुकम्मल तौर पर इसको हराम कर दिया। तो बराह रास्त मुसलमानों को खिताब करके अल्लाह तबारक व तआला ने, देखिए लफ्ज़ पहले क्या बयान फरमाया है, इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, अल्लाह का तकवा अख्तियार करो। और उसके बाद फिर फरमाया कि और जो कुछ भी सूद बाकी है ना, वो छोड़ दो। क्योंकि इंसान को जब तक उसका ध्यान अपने परवरदिगार की तरफ नहीं होगा ना, तो वो किसी काम को करना या ना करना, उसको अगर करने का हुक्म दिया जाए या ना कर या करने से मना किया जाए, तो उसके लिए कोई इतना बड़ा इंसेंटिव नहीं होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने पहले इंसेंटिव दे दिया है। इंसेंटिव क्या है कि मैं तुम्हारा रब हूँ, तुम मुझसे डरो। और अब ये डरने का, अब इसका हक ये है कि तुम लोग क्या करो कि सूद हराम कर दिया है, तो जितना सूद बाकी रह गया लोगों की तरफ, उसको छोड़ दो। और ये तुम्हारे ऊपर कंडीशन है अगर तुम मुसलमान हो। तो इसको ईमान का लाज़मी जुज़्व जो है ना, वो यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला ने इसको ठहरा दिया। अच्छा, अब सूरह इससे पहले जो आयत नाज़िल हुई थी इसके बारे में, तो उसमें क्या थी? उसमें क्या फरमाया था? सूद के बारे में कुछ जो है ना वो नसीहत और मौइज़त थी। कुछ ये फरमा दिया कि सूद जो है वो अच्छी चीज़ नहीं है। बिल्कुल उसी तरह से जैसे शराब के बारे में पहले फरमाया ना, 3 मुख्तलिफ मराहल में शराब को हराम फरमाया। इसी तरह सूद को भी अल्लाह तबारक व तआला ने ये 2 मराहल में यहाँ पर इसको इसकी ममानियत फरमा दी और इस आयत में मुकम्मल तौर पर ये इसकी हुर्मत सामने आ गई। और इसकी बुनियाद इस अमल पर थी कि आसमानी मज़हब और दुनिया के मारूफ में इसकी हैसियत हमेशा से एक हराम चीज़ की तरह रही है। मतलब कोई भी जो अ, मतलब ऐसे लोग थे कि जिनको दूसरे लोगों का एहसास होता था, वो इसको अच्छा नहीं समझते थे। वो ये नहीं कहते थे कि ये कोई बड़ी अच्छी चीज़ है। तो यहाँ पर इस सूरत में इसको मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ का खुसूसी तौर पर ज़िक्र फरमाया खुतबा हज्जतुल विदा में। और खुतबा हज्जतुल विदा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर साथ ये भी फरमाया कि हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कुछ पैसे लोगों की तरफ थे और उन लोगों ने ये कहा हुआ था, उनके साथ मुआहदा हुआ था कि वो मतलब एक्स्ट्रा पैसे देंगे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो भी छोड़ दिए हमने, वो भी उनकी तरफ से मैं छोड़ता हूँ। तो सूद को एक मतलब पर्सनल एग्जांपल देकर, अपने खानदान की एग्जांपल देकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को ये बता दिया कि ये चीज़ मुआशरे के लिए ठीक नहीं है, तो इसको हमेशा-हमेशा के लिए छोड़ना होगा। अगली आयत में ये फरमाया कि अगर तुम, ये आयत बड़ी इंपॉर्टेंट है इस हवाले से, और इसके लिए रास्ते निकालना, ये इंसान अपनी बहुत बड़ी एक नाकामी समझे अगर कोई मुसलमान सूद के लिए कोई रास्ता निकालता है ये आयत पढ़ के भी। क्योंकि बहुत से लोग हैं वो कहते हैं नहीं ये सूद के बारे में, बैंकों वाले सूद के बारे में, भाई सूद सूद है, चाहे वो बैंकों वाला हो चाहे वो खुद बंदा किसी को पैसे देगा तो उसके ऊपर पैसे ले रहा है, सूद सूद है। तो सूद को अल्लाह तबारक व तआला ने इसको हराम फरमाया है। अब इसकी जो तफसीलात हैं, अगर कोई ये समझता है कि बैंकों वाले पैसे जायज हैं, तो ऐसा करें किसी जाके कोई ऐसे आलिम जिनको समझते हैं कि वो माशाल्लाह चीज़ों को सही इदराक रखते हैं, कोई टिपिकल मौलवी, अगर लगता है किसी को कि टिपिकल मौलवी तो नहीं मानते इस चीज़ को, तो कोई ऐसे आलिम देख लें कि जो इन चीज़ों का मतलब दुनियावी इल्म भी उनके पास हो, तो उनसे भी जाके ये चीज़ पूछ लें। तो सूद वाला मामला जो है वो बैंकों का सूद हो या किसी भी और तरह का, ये सारे के सारे हराम है और सारे सूद में ही आते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला हम सबको बचने की तौफीक अता फरमाए। तो इस आयत में फरमाया कि अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो फिर अल्लाह और उसके रसूल के साथ जंग के लिए तैयार हो जाओ, खबरदार हो जाओ, फिर अल्लाह की और उसके रसूल की जंग है तुम्हारे साथ। ये वो वाहिद चीज़ है जिसके बारे में अल्लाह तबारक व तआला ने ये अंदाज़े तखातुब जो है वो बयान फरमाया है, इस्तेमाल फरमाया है कि फिर अगर नहीं करोगे तो अल्लाह और रसूल के साथ जंग के लिए तैयार हो जाओ। अब ये ऐसा क्या है? ये एक टॉपिक ऐसा है कि इसके ऊपर हमें आज मेरा ख़्याल है एक ही आयत अगर आज रखते तो यही काफ़ी होती।
کیونکہ اس کی تفسیر کے لیے کہ دنیا کا جو سارا نظام ہے نا وہ بیسیکلی جتنی دنیا کے اندر غربت ہے اس وقت اور جو غریب ممالک غریب سے غریب ہوتے جا رہے ہیں اس میں سب سے بڑا قصوروار یہی معاملہ ہے جو یہ بینکوں کا سود ہے. جو مالیاتی ادارے ہیں دنیا کے وہ لوگوں کو قرضے دیتے ہیں لیکن وہ قرضے جن شرائط پر دیے جاتے ہیں اور جس طرح کا سود ان کے اوپر رکھا جاتا ہے وہ ملک کبھی بھی قرضوں سے نکل نہیں پاتے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو مکمل طور پر حرام فرمایا ہے. تو ایک تو یہ کہ جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ اور اگر تم توبہ کر لو تو پھر ایسا کرو جو تمہارے اپنے مال ہے نا وہ ان سے لے لو. نہ تمہارے اوپر نہ تم ظلم کرو نہ تمہارے اوپر ظلم کیا جائے. تو اب یہ ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ الٹیمیٹم کی طرح ہے یہ کہ اب جو لوگ اس حکم کو نہیں مانیں گے وہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے جنگ کے لیے خبردار ہو جائیں. سود کے متعلق جو لب و لہجہ ان آیات کا ہے بالکل اسی لہجہ تقریباً یہی لہجہ سود سے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خطبہ حجۃ الوداع میں معلوم ہوتا ہے. تو جس سے ان آیات کے زمانہ نزول کا اندازہ ہوتا ہے کہ یہ آیتیں جو ہیں یہ کب نازل ہوئی تھی. بالکل آخری ایام میں یہ نازل ہوئی. تو اس آیت سے یہ چیز بھی کھل کے سامنے آ جاتی ہے کہ اسلامی نظام میں سودی کاروبار کرنے والوں کی حیثیت باغیوں اور مفسدوں کی ہے جو اللہ سے بغاوت کر رہے ہیں اور اللہ کی زمین کے اندر فساد پھیلا رہے ہیں. جن کی سرکوبی کے لیے اگر مسلمان ریاست ضروری سمجھے ضرورت کے مطابق ان کے خلاف فوجی کارروائی بھی کر سکتی ہے. تو اس کی مزید تفصیلات جو ہیں وہ آگے چل کے ہم دیکھیں گے سورہ مائدہ میں بھی کہ یہ جو کاروباری معاملات ہیں ان کے بارے میں پھر کیا احکامات اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیے ہیں. اب اس الٹیمیٹم کے بعد سودی کاروبار رکھنے والوں کو صرف اس امر کی اجازت دی گئی ہے کہ وہ اپنی اصل رقمیں قرض داروں سے واپس لے سکتے ہیں. نہ وہ اس میں کسی چال سے سود کی کوئی رقم جوڑ کر قرض دار کی حق تلفی کی راہ ڈھونڈے اور نہ ہی قرض داروں کے لیے یہ بات جائز ہے کہ وہ اس راہ سے فائدہ اٹھا کر جو ان کی اصل رقمیں وہ بھی ان کو نہ دے گا. بس ٹھیک ہے بھائی اب دونوں چیزیں ان کو نہ کرو. تو ایسا اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا کہ نہ تم ظلم کرو نہ تمہارے اوپر ظلم کیا جائے. تو جتنا تمہارا ہے اتنا ہی تم لوگے. اگلی آیت میں بڑی خوبصورت آیت کہ جس میں یہ فرمایا کہ اگر جس کو تم نے پیسے دیے ہوئے ہیں وہ اگر تنگ دست ہے تو پھر کیا ہے اس کو تھوڑی مہلت دے دو تاکہ اس کے پاس پیسے آ جائیں. جب اس کے پاس پیسے آ جائیں تو وہ تم کو یہ ادا کر دے. اور ساتھ یہ فرما دیا کہ لیکن اگر تم معاف کر دو ان کو کہ وہ غریب لوگ ہیں تو ان کو اگر تم معاف کر دو تو تمہارے لیے یہ بہت ہی بہتر ہے اگر تمہیں اس چیز کا پتا ہو. اچھا اس زمانے میں یہ جو ہمارا زمانہ ہے یہاں پر اب کیا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ عرب میں زمانہ نزول قرآن سے پہلے جو سود رائج تھا یہ صرف مہاجنی سود تھا. جیسا کہ یہاں پاکستان میں ابھی بھی کچھ بدبخت کرتے ہیں اس طریقے سے لوگوں کو پیسے دے کے تو ان سے پھر وہ ایکسٹرا جو پیسے لیتے ہیں. یا پاکستان بننے سے پہلے جب یہاں پر یہ خصوصی طور پر جو یہ ہندو لوگ تھے تو ہندو یہ کاروبار کرتے تھے. ان میں سے بھی جو کھتری تھے تو کھتری یہ کاروبار کرتے تھے سود کا. تو یہ لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ سود تھا یہ والا بینکوں والا جو ہے نا یہ تو سود نہیں ہے. تو جیسے ان سے لوگ قرضہ لیا کرتے تھے تو وہ ان سے پھر باری باری جو سود ہے وہ اس کے ضمن میں ان سے وصول کیا کرتے تھے. لوگوں کی زمینیں جو ہیں وہ اپنے پاس رہن رکھ لیتے تھے. تو یہ چیزیں جو ہے نا صرف یہی ہے جس کو یہاں پر حرام ٹھہرایا گیا ہے. تو اب یہ جو تجارتی کاروبار ہیں قرضے کہ جس کا اس زمانے میں قرضے کے بغیر جو ہے نا وہ بڑا کاروبار نہیں چلتا تو اس کی حرمت اور کراہت جو ہے نا وہ تو قرآن نے اس کی تو کوئی بحث ہی نہیں کی. تو اب اس کے لیے وہ لوگ سن لیں کہ عرب کے اندر بھی تجارتی قرضوں پر سود لینے کا رواج موجود تھا. اس آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فرما دیا کہ جب قرآن یہ حکم دیتا ہے کہ اگر قرض دار تنگ دست ہے یعنی ذو اسرا ہے تو اس کو کشادگی مہیا ہونے تک مہلت دو. تو اس آیت نے گویا پکار کر یہ خبر دے دی ہے کہ اس زمانے میں قرض لینے والے امیر اور مالدار لوگ بھی ہوتے ہیں. کاروبار کے لیے بھی لوگ قرض لے لیتے ہیں. بلکہ یہاں اگر اسلوب بیان کا صحیح حق ادا کریں تو یہ بات بھی نکلتی ہے کہ قرض لین دین کی معاملت زیادہ تر مالداروں ہی میں ہوتی ہے کہ وہ اپنے کاروبار کو مزید وسعت دینا چاہتے ہیں. لیکن کوئی امکان اس کا بھی ہے کہ کوئی مطلب کسی بندے کے پاس پیسے نہیں ہے وہ اس کو کوئی ضرورت ہے تو اس ضرورت کے لیے وہ کسی سے کچھ پیسے لے لیتا ہے. تو
जो है वो उसकी ये मामलात भी चलते हैं, लेकिन उसमें हुक्म दे दिया कि अगर कोई पैसे लेता है, तो फिर उसको आसानी कर दो। उसको इस चीज़ की आसानी दो कि उसके पास अगर पैसे नहीं हैं, तो उसको आसानी दो, जब उसके पास हो तो तब ले लो। और अगर उसको छोड़ दोगे, तुम्हारे लिए बहुत बेहतर होगा। अगली आखिरी आयत आज की, उसमें फरमाया कि वत्तकू यौमन यौमन तुरजऊन फीही इलल्लाह, और डरो उस दिन से, डरो ऐसे दिन से कि जिस दिन तुम अल्लाह तबारक व तआला की तरफ लौटाए जाओगे, तो फिर तुम हर जान को वो पूरा-पूरा दिया जाएगा जो कुछ उसने कमाया, वहुम ला युज़लमून, और उनके ऊपर कोई ज़ुल्म नहीं किया जाएगा। ये आयत इंतहाई मुख्तसर अंदाज में अल्लाह तबारक व तआला ने जो अहकामात हमें दिए हैं ना, जितने भी, मतलब जो करने का हुक्म दिया है और जिससे रुकने का हुक्म दिया है, उन सब का आप ये समझ लें कि वो क्यों हुक्म दिया है, वो अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत के अंदर फरमा दिया कि जो कुछ भी हम करते हैं, हमें अल्लाह तबारक व तआला से डरना, अल्लाह तबारक व तआला के उस दिन से डरना चाहिए कि जिस दिन हम अल्लाह की तरफ लौटाए जाएँगे। तो ये बात सामने आ गई कि हमने अल्लाह के पास जाना है। तो फिर जब उसके सामने हाज़िर हो जाएँगे, सुम्मा तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ्सिन मा कसबत, हर जान को जो कुछ उसने कमाया है, अच्छा कमाया है, बुरा कमाया है, सारे का सारा उनको उसका बदला दिया जाएगा। पूरे का पूरा बदला दिया जाएगा। किसी से कोई कमी-बेशी नहीं की जाएगी। पूरा बदला अल्लाह कहता है मैं दूँगा। वहुम ला युज़लमून, और किसी के ऊपर कोई ज़ुल्म नहीं किया जाएगा। तो अल्लाह तबारक व तआला हमें नेक अमाल की तौफ़ीक अता फ़रमाए, और अल्लाह तबारक व तआला हमें कुरान पाक को पढ़ने, समझने और इस पे अमल करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।